असली दीन ये है, असली नात ये है कि तुम चलते फिरते हजूर का जिक्र बन जाओ। लोग देखेंगे तो कहें ये नबी का गुलाम जा रहा है। क्या ये नात नहीं है? ये नात है कि बंदे को बंदा कहे कि ये नबी का गुलाम है। अब नबी का गुलाम कहना ये भी एक नात की सूरत है, ये भी अशार में पढ़े जाते हैं। और वज़ीरान मोहतशम, असल गुलामी ये है। मेरे रूहानी पेशवा फरमाया करते हैं, बेटे ये याद रखो, ये याद रखो, अपनी ज़िंदगी ऐसी बना लो कि तुझ पे तेरे आका राज़ी हो जाए। लोगों को राज़ी करने के लिए बातें ना करो, उसकी रज़ा के लिए बातें करो और उसको राज़ी करने में लग जाओ। जो उसको राज़ी करता है रब उसको राज़ी कर देता है। और वज़ीरान मोहतशम, आज मैं और आप अंदाज कर लें, हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप फरमाते हैं कि आका रहमत सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, यकीनन पहली चीज़ जिसका हिसाब बंदे से लिया जाएगा वो नमाज है। बस अगर नमाज दुरुस्त होगी तो बंदा के जुमला अमाल दुरुस्त होंगे, और अगर नमाज दुरुस्त ना हुई तो दूसरे तमाम अमाल दुरुस्त नहीं होंगे, दूसरे तमाम अमाल दुरुस्त नहीं होंगे। तो अमल का दारोमदार नमाज पर होगा। जिसकी नमाज दुरुस्त उसके बाकी अमाल भी दुरुस्त, और जिसकी नमाज दुरुस्त नहीं उसके अमाल भी दुरुस्त नहीं। और दोस्ताने ग्रामी कदर, फिर हज़ूर फरमाते हैं अस्सलातो मिराजुल मोमिनीन, नमाज मोमिनों की मिराज है। ये तो मोमिनों को अरूज देती है, ये और बुलंद करती है, ये अल्लाह के करीब करती है। बंदे का अरूज ये है कि बंदा अपने रब के करीब हो जाए। अरूज ये है कि बंदा रब के करीब हो जाए। तो अज़ीज़ान मोहतरम, और कोई ज़रिया नहीं कि रब का कुर्ब मिले, बस सजदा एक ऐसा ज़रिया है कि बंदा अपने रब के करीब होता है। नमाज एक ऐसा वसीला है जब बंदा अपने रब से मांग रहा होता है। अस्सलातु खैरुम मिनद दुआ, हर दुआ से बेहतर दुआ नमाज है। नमाज से बेहतर कोई दुआ नहीं। आओ अज़ीज़ान मोहतशम, इसकी पाबंदी कीजिए। आका रहमत सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात को अबू उस्मान नहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप रवायत करते हैं, और आप बयान फरमाते हैं कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, बेशक मुसलमान नमाज पढ़ता है और उसके गुनाह उसके सर पर धरे रहते हैं, बस जिस वक़्त वो सजदा करता है तो उसके गुनाह झड़ते चले जाते हैं, और जब वो नमाज से फ़ारिग होता है तो उसकी हालत ऐसी हो जाती है कि उसके तमाम गुनाह झड़ चुके होते हैं, उसके तमाम गुनाह झड़ चुके होते हैं। आओ अज़ीज़ान मोहतशम, आका रहमत सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मेरे साहब बताओ, किसी के घर के बाहर नहर हो और वो 5 दफ़ा उस नहर में नहाए, क्या उस पर मैल कुचैल रहेगी? साहबा कहते नहीं या रसूल अल्लाह, जो 1 दफ़ा नहाए उस पर मैल नहीं रहती, तो 5 दफ़ा नहाने वाले पर कैसे रह सकती है? तो हज़ूर उस पर कोई मैल कुचैल नहीं रहेगी। हज़ूर फरमाते यही मिसाल 5 नमाज़ों की है। जैसे जिस्म की मैल पानी उतार देता है, ऐसे गुनाहों की मैल नमाज उतार देती है, नमाज उतार देती है। नमाज पढ़ेंगे ना, नमाज पढ़ेंगे ना, नमाज पढ़ेंगे ना। आओ अज़ीज़ान मोहतशम, मैं और आप इसी इरादे के साथ कि आज के बाद नमाज से गाफिल नहीं होंगे। नमाज दीन का सतून है, नमाज मोमन की मिराज है। हम मोमन है ना, हम हजूर के मानने वाले हैं, हम अल्लाह के मानने वाले हैं, अल्लाह पर ईमान रखने वाले हैं। यारो इससे बड़ी भी कोई बात बख्ती है कि बंदा अपने रब के आगे सजदा रेज़ नहीं होता। हज़रत उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आप फरमाती हैं कि हजूर हमसे बातें कर रहे होते, कन्वर्सेशन कर रहे होते, डायलॉग कर रहे होते, हजूर कलाम फरमा रहे होते। जब हजूर कलाम फरमाते हैं तो फिर होश ही उड़ जाती थी। साहबा इस तरह हो जाते जैसे उनके सरों पर परिंदे बैठे हुए, ये हालत हो जाती। हजूर कलाम फरमाते हैं तो दोस्ताने गिरामी कदर, आपका रब कहता है महबूब लब तो तेरे खुलते हैं, कलाम तेरे रब का होता है। बस कलाम तेरे रब का होता है तो तेरे लबों पर तेरा रब बोलता है। तो अज़ीज़ान मोहतशम, हजूर कलाम फरमा रहे होते। हज़रत उम्मुल मोमिनीन फरमाती हैं कि हम हजूर की बातों में महव होती, हजूर की बातें सुन रही होती और हजूर का कलाम सुन रही होती, तो अचानक अल्लाह अकबर की सदा बुलंद होती। तो अज़ीज़ान मोहतशम सदा बुलंद होती, आप फरमाती हैं ऐसे लगता जैसे हजूर का हमारे से रिश्ता ही कोई नहीं, हजूर का हमारे से रिश्ता टूट चुका है, हमारा कोई नाता ही नहीं, राब्ता ही नहीं, हजूर का कोई तल्लक हमसे नहीं। हजूर अपने रब की तरफ कदम बढ़ाने लग पड़ते।
اللہ اکبر کی صدا بلند ہوتی ہے۔ آج یہ صاحب دعوے کرتا ہے کہ مجھے حضور سے محبت ہے، اذان کی صدائیں بلند ہوتی ہیں لیکن کان پہ جوں نہیں رینگتی۔ ٹی وی دیکھ رہا ہو تو ٹی وی کی آواز تو پست کرتا ہے لیکن ٹی وی سے دھیان اپنا دور نہیں کرتا، ٹی وی سے دھیان پیچھے نہیں ہٹاتا کہیں سین ڈراپ نہ ہو جائے۔ آؤ دوستان گرامی قدر، ان سینوں نے نہیں بچانا، مصطفیٰ کی غلامی نے بچانا۔ کسی سین سے اگر تعلق قائم رکھا اور مصطفیٰ سے توڑ دیا تو دوستان گرامی قدر سارے سین کل من علیہ فان، ہر چیز تباہ ہونے والی ہے۔ اگر باقی رہنا چاہتے ہو اور باقی کے ساتھ محبت کر لو، آؤ تاجدار رحمت سے جڑ جاؤ، حضور کے ہو جاؤ، حضور کے بن کے رہو، اپنی مرضیوں کا دین نہ اپناؤ۔ ادخلوا فی السلم کافہ، اور پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ، اپنی مرضی نہ بناؤ۔ نعت پڑھ لی تو دین مکمل نہیں ہوا، میلاد کرا لیا تو دین مکمل نہیں ہے۔ یہ تو پرفیکشن آف لو ہے، یہ محبت کی علامتیں ہیں، یہ سائن آف لو ہے، یہ اٹریکشن آف لو ہے۔ یہ بلایا جاتا ہے کہ آ جاؤ لوگوں، یہ کس لیے جمع ہوئے، یہ کس لیے جمع ہوئے؟ اس کی ایک ہی وجہ ہے کہ ہم حضور کے لیے جمع ہوئے ہیں، حضور کی خاطر جمع ہوئے ہیں، تاکہ لوگوں کو یہ پتہ چل جائے کیوں جمع ہوتے ہیں مسلمان۔ اس لیے جمع ہوتے ہیں کہ ہم حضور کے ذکر کے لیے جمع ہیں، حضور کو راضی کرنے کے لیے جمع ہیں، اور جب حضور کو راضی کرنے کے لیے جمع ہوں تو اس میں بھی حضور کو ناراض کر کے بیٹھ جائیں تو عزیزان محتشم کیا کوئی پسند کرے گا؟ اب بیٹا کہے، بیٹے کو باپ کہے بیٹا پانی دو، وہ کہنے ابا تو خوبصورت بڑا ہے، وہ کہے بیٹا پانی دو، ابا تیرا حسن کیا بات، تیری بات کی کیا بات، تیری گفتگو کی کیا بات، تیرے کپڑوں کی کیا بات۔ ابا کہے بیٹا مجھے پیاس بڑی لگی ہے ذرا پانی دو، نہیں ابا تیرے حسن کی کیا بات، تیرے لبوں کی کیا بات، تیرے زلفوں کی کیا بات۔ ایمان سے اپنے اپنے گریبانوں میں جھانکنا، کیا اس بیٹے کو ہم مؤدب بیٹا کہیں گے؟ مؤدب بیٹا کہیں گے؟ ہاں پانی لا کے دے، پھر کہے ابا تیرے حسن کی کیا بات، تیری چال کی کیا بات، تیرے حال کی کیا بات، تیری فکر کی کیا بات، تیری عقل کی کیا بات، تو پھر آپ کہیں گے یا یہ بیٹا مؤدب بیٹا ہے۔ آؤ جس کو مانا جائے اس کی مانی جاتی ہے۔ بزرگ فرمایا کرتے ہیں جس کی مانی نہ جائے اس کو مانا نہیں جاتا۔ یہ دونوں لازم و ملزوم ہیں۔ صورت سے بھی پیار کرو، سیرت سے بھی پیار کرو، وہ صورت میں بھی اعلیٰ، سیرت میں بھی اعلیٰ۔ ہمارے نبی کی تو سیرت بھی اعلیٰ، ہمارے نبی کی صورت بھی اعلیٰ۔ صورت اتنی اعلیٰ کہ اللہ قرآن میں کہے وَالضُّحَىٰ وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَىٰ مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَىٰ۔ جس کی صورت پر پسینہ آ جائے وہ کہے اِنَّا أَنزَلْنَهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ۔ جو چال چلے تو کہے لا اقسم بہذا البلد۔ عزیزان محتشم، جس کے صورت کی باتیں کرتا رہے، جس کی گردن کی باتیں کرے، جس کے چہرے کی باتیں کرے، جس کی زبان کی باتیں کرے، جس کے اخلاق کی باتیں کرے، جس کے کردار کو بیان کرے تو کہے آئے دوستان گرامی قدر لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ اس سے بڑا حسنہ ہی کوئی نہیں، اسوہ حسنہ کوئی نہیں، اس سے بڑا نمونہ ہی کوئی نہیں عمل کو سنوارنے والا۔ اگر عمل سنوارنے ہیں تو میرے مصطفیٰ کے ہو کے عمل سنوارو۔ آؤ عزیزان محتشم، نماز سے کبھی غافل نہ ہونا، نماز سے کبھی غافل نہ ہونا۔ میرے چاہنے والے، میرے پیار کرنے والے، نماز سے کبھی غافل نہ ہونا۔ نماز سے غفلت کرنے والا اللہ اپنا ذمہ اٹھا لیتا ہے، اللہ اپنا ذمہ اٹھا لیتا ہے۔ اللہ کی مرضی عذاب دے یا معاف کر دے، لیکن جو اللہ کی رضا کے لیے، یہ شرط ہے، اللہ کی رضا کے لیے یہ شرط ہے دوستان گرامی قدر کہ اللہ کی رضا کے لیے نماز پڑھی جائے۔ جو اللہ کی رضا کے لیے نماز پڑھتا ہے اللہ پاک اسے معاف کر دیتا ہے۔ آؤ عزیزان محتشم، انہی باتوں کے ساتھ اگر میری باتوں آپ کو انداز میں یا کسی بھی لہجے میں اور لفظوں میں کوئی کمی کجی رہ گئی تو معافی چاہتا ہوں۔ مقصد نہیں تھا آپ کو ازردہ کروں، آپ کا دل دکھاؤں، مقصد یہ تھا آپ کے دل کو جھنجھوڑوں اور آپ کو آپ کے آقا کے راستے پہ لا کے کھڑا کر دوں، اور ہم اپنے نبی کی محبتوں میں رہتے ہوئے اللہ کے آگے سجدہ ریز ہو جائیں۔ اللہ پاک مجھے آپ کو قابل عمل باتوں پر توفیق عمل عطا فرمائے۔ وآخر دعواہم ان الحمدللہ رب العالمین۔ میں سب کو کہہ رہا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ابھی حضرت صاحب کا خطاب ہے، آپ سبھی نے سننا ہے۔ میں آپ سے رخصت طلب کر رہا ہوں تو کسی نے اٹھنا نہیں، بڑے مؤدب اور ادب کے انداز میں بیٹھے رہنا۔ آپ کی محبتوں کا شکریہ۔